नरेंद्र मोदी की अहमकाना पॉलिसीज भारतीय मईशत के लिए तबाही का बायस बन रही हैं। नरेंद्र मोदी, जो कि चंद माह कबल तक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को अपना करीबी दोस्त बताते रहे हैं, उसी मोदी को आज लेने के देने पड़े हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अब मोदी से दोस्ती तोड़कर देखा यह है कि एक नई दोस्ती का आगाज़ कर दिया है। वो बरमला इसको कहते भी हैं। वो पाकिस्तान की तारीफ़ें करते हैं, पाकिस्तान के आर्मी चीफ की तारीफ़ें करते हैं, जबकि बार बार मोदी साहब को इशारों में और कभी खुलकर एक किस्म की स्नप देते हैं। अमरीकी सदर की इस दोस्ती का नतीजा ये निकला कि डोनाल्ड ट्रंप ने भारत पर मज़ीद 25% टैरिफ आयद करने का ऐलान कर दिया है। इस ऐलान के बाद भारत पर टैरिफ 50% तक पहुँचा है। इस ऐलान के बाद भारतीय मईशत का रहा सहा भरम भी खाक में मिलने जा रहा है और भारत से तारीख़ी माशी तबाही का हमको अब वहाँ पर इम्कान भी नज़र आ रहा है। अमरीकी सदर के साथ साथ पाकिस्तान ने भी भारत को वार्निंग दी है कि अगर पाकिस्तान पर फिर हमले की जसारत की गई तो इस बार हमला भारत के माशी अहदाफ पर होगा। द इकोनॉमिस्ट को इंटरव्यू में DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि हम इस बार भारत में मशरिक से आगाज़ करेंगे और भारत को ये जान लेना चाहिए कि वो भी हर जगह मारे जा सकते हैं। DGISPR का इशारा किस जानिब था और भारत की मशरिक में कौन कौन से अहम सनती शहर वाक़ हैं, इस पर एक नज़र डाल लेते हैं। भारत के मशरकी इलाके कोलकाता, जमशेदपुर, रांची, बोकारो, राउरकेला, भुवनेश्वर और पट्टा भारतीय मईशत के अहम तरीन मराकज़ हैं जिनकी तरफ DGISPR ने इशारा किया। ये इलाके सनती, तजारती, तवानाई, बंदरगाही और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मरकज़ हैं और भारत के इक़्तिसादी क़ुव्वत में मरकज़ी हैसियत रखते हैं। भारत के मशरकी इलाकों में खरबपति और मुकेश अंबानी के कारोबारी मराकज़ और टेक्नोलॉजी के मुख्तलिफ सेंटर्स भी यहीं पर मौजूद हैं। अगर इन कारोबारी मराकज़ को नुकसान पहुंचता है तो भारत अरबों डॉलर्स का नुकसान उठा सकता है। अगर पाकिस्तान किसी मुमकिन जंग में इन इक़्तिसादी मराकज़ को निशाना बना लेता है तो ये महज सरहदी झड़प नहीं बल्कि भारत के अंदर गहराई तक हमला हो सकता है। भारतीय मीडिया इस वक्त नरेंद्र मोदी की बोली बोलकर अमरीकी सदर पर हर किस्म की तनकीद कर रहे हैं और इसके नतीजे में अमेरिका के साथ किस तरह मज़ीद दुश्मनी मोल सकते हैं, इसकी एक झलक देख लीजिए। जनरल गुलाम मुस्तफ़ा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम। DGISPR ने आज भारत को वार्निंग दी है कि जंग हुई तो पाकिस्तान भारत में मशरिक से आगाज़ करेगा। इसकी इम्प्लीकेशन क्या होगी? देखिए, पाकिस्तान ने बड़ा वाज़े जो बात की है वो ये सनती शहर तो उनके हैं ही, लेकिन पाकिस्तान ने भारत को और दुनिया को ख़बरदार किया कि पाकिस्तान की रीच कहाँ तक है और पाकिस्तान कहाँ तक एक्यूरेटली निशाने लगा सकता है और कितना नुकसान पहुँचा सकता है। और ये एक किस्म की दुनिया के लिए और भारत के लिए बड़ी खुली वार्निंग है कि आइंदा इस किस्म की कोई हरकत भारत ने की तो उसका नुकसान किस तरह ज़्यादा हो सकता है इसका। तो ये तो बड़ा वाज़े है कि पाकिस्तान भी कुछ महसूस कर रहा है कि भारत शायद कुछ करेगा। और आज मैंने एक ख़बर सुनी है, अभी तक उसकी तस्दीक नहीं हो सकी, कि भारत ने अभी से ही अपनी एयरफोर्स को वार्निंग दे दी है। आप इसको अगर इस नज़रिए से देखिए कि शायद भारत कुछ इस किस्म की मनसूबाबंदी कर रहा है कि वो पाकिस्तान को इस दफ़ा फिर निशाने पर रखे। तो ये बड़ा वाज़े है और मुझे इसमें कभी शक नहीं रहा कि भारत जितनी उसने सबकी उठाई है मई में, उसका वो किसी न किसी तरीके से जवाब तो देने की कोशिश करेगा। कहाँ तक कामयाब होगा ये मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान ने जिस वाज़े कर दिया है उसी कामयाबी का दारोमदार से इस बात पर है कि क्या पाकिस्तान इतना स्ट्राइक कर सकता है। यस, पाकिस्तान कैन स्ट्राइक, ना सिर्फ वहाँ पर, पाकिस्तान उससे आगे भी स्ट्राइक कर सकता है। तो इसलिए भारत को खबरदार होना चाहिए और भारत को समझना चाहिए, दुनिया को चाहिए कि भारत को इस पागलपन से रोके, क्योंकि भारत में जो इस वक्त पागलपन सवार है उसके बारे में हमें शायद कोई शक नहीं होना चाहिए। राइट। सो अगर मशरकी इलाकों में निक्सल तहरीक चल रही है भारत की और शुमाल मशरक में 7 सिस्टर्स रियासतें हैं, वहाँ भी अलहदगी की तहरीक चल रही है। हम पहले ही जानते हैं कि वहाँ पे सिख कम्युनिटी क्या चाहती है। अगर इन इलाकों में मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को निशाना बना दे पाकिस्तान तो फिर उनके तो इंटरनल इश्यूज शुरू हो सकते हैं भारत के। जी, पाकिस्तान की काबिलियत इससे ज़्यादा है जिससे पाकिस्तान ने बात की है। ये 7 सिस्टर स्टेट्स तो अभी घिरी हुई हैं। एक तरफ से चाइना उनके सर पे खड़ा हुआ है, चिकन नेक है उसके ऊपर। और मैंने शायद आपके प्रोग्राम में ही बताया था कि हमारे जो साथी हमारे साथ थे बांग्लादेश में रह गए थे,
وہ جو ریٹائرڈ فوجی آفیسرز ہیں انہوں نے ایک پیغام بھیجا تھا باقاعدہ کہ اگر موقع پڑا ضرورت پڑی تو ہم چکن نیک کو ہم بھی چین کے ساتھ مل کے کاٹ دیں گے. تو بھارت کے لیے تو یہ ایک ڈبل نہیں ٹرپل جیپرڈی کا اس وقت بھارت کو سامنا ہے, اور اس کے لیے پاکستان تیار ہے, اس میں چین میں کوئی شک نہیں کہ چین تیار ہے, اور بنگلہ دیش جس طریقے سے میں ابھی ویژول دیکھ رہا تھا, بنگلہ دیش بھی بڑے عرصے بعد ابھی 14 اگست منا رہا ہے اس سال پاکستان کے ساتھ مل کر. تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہو رہی ہیں جس کے بھارت کو اب اندازہ ہو رہا ہے. بھارت کا جو خیال یہ تھا کہ اس کے پاس بہت انلمیٹڈ اسٹریٹجک اسپیس ہے, وہ چاہے کر سکتا ہے کیونکہ امریکہ اس کو بیک کر رہا ہے, مغربی دنیا اس کو بیک کر رہی ہے. اب اس کو اس چیز کا بھی احساس ہونا شروع ہو گیا بھارت کو کہ اس کی اسٹریٹجک اسپیس انلمیٹڈ نہیں ہے, اس کے پاس آزادی ہے لیکن بہت کم رہ گئی ہے اس کے پاس آزادی. اب آج اگر آپ نے دیکھا ہو تو اجیت ڈوول گئے ہیں, جا کے ٹویٹر سے بھی ملے ہیں, شاید ان سے بھی کچھ وہ مانگنا چاہ رہے ہیں اس سے. تو یہ جو بھارت پہ دباؤ جو پڑ رہا ہے, اور یہ دباؤ تھوڑا بہت نہیں ہے, 50% بہت زیادہ ٹیرف ہے, اور بھارت کی جس چیز سے آپ نے بھی کہا اس کی اکانومی کو بھی دھچکا لگے گا. لیکن اگر بھارت نے اگر اس سے بچنا ہے تو پھر بھارت کو وہ کچھ کرنا پڑے گا جو شاید بھارت پہلے کرنے کو تیار نہیں ہو سکتا تھا. آج شاید وہ تیار ہو جائے, روس سے تیل لینا بند کر دے, ایران سے تیل لینا بند کر دے, اور روس سے ہتھیار بند کر دے, اور سب کچھ جو بھی ہو, جب امریکہ کہے دو ملاتا وہ اس کی طرف کھڑا ہو جائے. بھارت کی اب حیثیت وہاں تک پہنچنے والی ہے. رائٹ. سو ہم بنگلہ دیش کا ہم نے ذکر کیا, بنگلہ دیش میں فروری میں عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں, کیا حسینہ واجد کم بیک کر سکتی ہیں؟ نیور, آؤٹ آف کوسچن. کیونکہ حسینہ واجد جس جبر استطاعت کی طریقے سے حکومت کر رہی تھی, اس کا تو سارا ان کے اسٹوڈنٹس نے, عوام نے مل کر اس سارے حصار کو تو توڑ دیا اس کا. اب مغربی جو دائیں بازو کی جو جماعتیں ہیں, خاص طور پہ جماعت اسلامی ہے اور دوسری جماعتیں ہیں, وہ اب زور میں ہیں اس وقت, اور اسٹوڈنٹس زور میں ہیں اس وقت. حسینہ واجد کے واپس آنے کا چانس بالکل تقریباً ناممکن ہے. میرا اپنا خیال یہ ہے, آج سے 10 سال بعد کیا ہوگا وہ میں نہیں کہہ سکتا, لیکن آج جو وہاں سے ہمیں اطلاعات ملتی ہیں, ہمارے جو ساتھی رہے ہیں ان سے, حسینہ واجد کو تو لوگ ایک نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں وہاں سے. انڈیڈ. سو اسرائیل نے غازہ پر مکمل قبضے کی تیاری شروع کر دی ہے. آبویسلی آپ نے یہ کئی دفعہ ہمارے پروگرام میں ہی کہا ہے کہ یہی ہونا ہے اینڈ میں تو, بٹ آپ آبویسلی کر رہے ہیں, کھل کر کر رہے ہیں, نتائج کیا نکلیں گے اس کے؟ دیکھیں نتیجہ کیا ہو سکتا ہے. ایک نتیجہ یہ ہے کہ غزہ اور اس کے ارد گرد جو لوگ ہیں, جو ہمارے مشرق وسطی کے ملک ہیں, وہ سارے اس کو تسلیم کر لیں, اور جو فلسطینی ہیں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے گھر بار سب کو چھوڑ دیں, اور وہ دربدر ہو جائیں. دوسرا نتیجہ اس کا یہ ہو سکتا ہے کہ جو تحریک غزہ میں شروع ہوئی ہے, جب لوگوں نے اپنے بچوں کی, بیویوں کی, بہنوں کی, ماؤں کی, سب کی قربانیاں دینا شروع, ان سے گریز نہیں کیا, اور آج بھی دے رہے ہیں, تو پھر ایسی قوم کو ختم کرنا مشکل ہوتا ہے. میرا خیال ہے اسرائیل از بائنگ بگر ٹربل. یہ جو خیال تھا ٹرمپ صاحب کا اور ہمارے چند دوستوں کا مگر اس میں مڈل ایسٹ میں, کہ شاید اس کے سے بات ختم ہو جائے, اور یہ جو ہوگا یہ شاید باقی مڈل ایسٹ میں بھی پھیل جائے. اس سے یہ خطرہ بھی ہمیں بھاپنا چاہیے, کیونکہ جو یہاں سے لوگ نکلیں گے جہاں بھی جائیں گے وہ کہاں جائیں گے بیچارے, ان کا تو گھر بار بھی نہیں ہے کوئی, وہ تو سب کچھ قربان کر چکے ہیں آلریڈی. وہ پھر تلوار اٹھانے پر تو مجبور ہوں گے, وہ تو ان کا سپورٹ لوگ کرنے والے ہوں گے وہاں پہ. یہ مت بھولیے کہ بھئی جو ہمارے مڈل ایسٹ میں دوست ہیں, دے آر آلسو بائنگ ٹربل, دے ہیو ٹو. میرا خیال ہے کہ وقت یہ ہے کہ ان کو مل کر اس وقت اسرائیل کا جو منہ زور گھوڑا ہے اس کو لگام دینے کی ضرورت ہے. Indeed. General Ghulam Mustafa, thank you so much for joining us.